मेरे आधे बहन भाई मुल्क से बाहर हैं, तो हमने बड़ी कीमत देके अपना डीएनए चेक कराया। अल्लाह का करोड़ करोड़ शुक्र है कि आई डोंट बिलोंग टू दिस प्लेस। मेरा काम था, हमने किया। मेरा डीएनए जो है वो बताता है कि सेंट्रल एशिया के साउथ से ताल्लुक है, अल्हम्दुलिल्लाह। सीनियर तज़ियाकार और सहाफ़ी इसहार राना साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हसन निसार साहब से मेरा याराना नहीं है, मेरा उनसे ताल्लुक़ अक़ीदत का है और मैं उन्हें मुर्शद कहता हूँ। और पाकिस्तान के एक ऐसे माहौल में जहाँ मुनाफ़क़त है, हसन निसार जैसे लोग जो हैं ना, वो एक मैं समझता हूँ बहुत बड़ी नेमत है इसमें। ये जाना जब ये डीएनए की बात हुई या चीज़ें हुई, अनएक्सपेक्टेड था? देखिए, बात यह है कि हसन साहब से कोई भी बात अनएक्सपेक्टेड नहीं होती। वो कभी भी कुछ भी कहीं भी कुछ भी कह सकते हैं। जो डीएनए के लिए उन्होंने अपनी बात की, तो ये उनकी ज़िंदगी और उनका मसला है। साइफर की पटारी से कुछ निकलेगा ये जो कुछ है, या बस ये इनके पास पल्ले नहीं तैला कर दी मिल, इनके पास है कुछ नहीं। इस्टेब्लिशमेंट, बाज़ हमारे जो साफ़ी करीब होते हैं तब तक वो गुन गाते हैं, जब रांदा ही दरगाह होते हैं तो आपको सीनियर तज़ियाकार और सहाफ़ी इसहार राना साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एक क्लिप बड़ा वायरल हुआ था हसन निसार साहब का, जिसमें डीएनए के हवाले से बात की थी। तो हम इसहार साहब उस प्रोग्राम में बैठे हुए थे, समा टीवी के प्रोग्राम में। तो इसहार साहब भी बड़े गौर से सुन रहे थे और काफ़ी आप ये कह लें कि याराना भी हसन निसार साहब थे। तो तुसी नहीं ਉਹਨਾਂ ਦੀ सोहबत च रह के डीएनए ਦੇ ਚੱਕਰ 'ਚ ਪੈਣਾ, और हसन निसार ने ये डीएनए वाली बात की क्यों? देखिए, एक तो बात यह कि हसन निसार साहब से मेरा याराना नहीं है, मेरा उनसे ताल्लुक़ अक़ीदत का है और मैं उन्हें मुर्शद कहता हूँ। और पाकिस्तान के एक ऐसे माहौल में जहाँ मुनाफ़क़त है, हसन निसार जैसे लोग जो हैं ना, वो एक मैं समझता हूँ बहुत बड़ी नेमत है इस मुआशरे के लिए। लिहाजा मेरा उनसे याराना बनता ही नहीं। अब क्या नाम है, बुल्ले शाह का और उनसे क्या याराना बनता है, बाबा शाह अनायत से क्या याराना, कोई नहीं बनता। ठीक है। आशिकी का झगड़ा क्या, दोस्ती से क्या मतलब। आपने खुद ही सर अकीदत की बात कर ली है। तो अकीदत में तो फिर ये होता है कि फिर जिनसे अकीदत हो वो मुर्शद के दर्जे पे भी फाइज होती हैं। तो क्या मुर्शद के दर्जे पे भी फाइज है? देखिए, मैं तो उन्हें प्रोग्राम में कहता हूँ मुर्शदी हसन निसार। तो मैं तो यही कह रहा हूँ, दोस्ती का झगड़ा क्या, आशिकी से क्या मतलब, मैं तेरे फ़कीरों में, मैं तेरे गुलाम। तो फिर मुर्शद के पैरोकार सच्चे में बनेंगे डीएनए के मामले में? देखिए, बात यह है कि मुर्शद का जहाँ तक ताल्लुक़ है ना, वो मेरी अकीदत एहतराम अपना उनके साथ जो भी है, लेकिन मेरी सोच मेरी है। इश्यूज़ के ऊपर मेरा मौक़िफ़ मेरा है। वो मैं ना किसी से मुस्तार लेता हूँ, ना वो किसी से मुतासिर होता हूँ, ठीक है ना। वो मेरी अपनी सोच है और उसकी कीमत देता हूँ मैं उसकी कीमत देता हूँ। मुझे बहुत सारी जगहों पे मेरे साथ जो कुछ भी होता है या हो रहा है, उसकी रीज़न ये कि मैं अपने मौक़िफ़ का आदमी हूँ। क्योंकि हम भी आपके स्टूडेंटों में हैं और हमने जब ये न्यूज़ ये पहले भी जिक्र किया था, तो हमें भी पता है कि बतौर एक रिपोर्टर हम कईयों को एक आंख नहीं बांधते। तो आप तो फिर एक मुल्क के माया नाज सहाफ़ी हैं, तज़ियाकार हैं, एडिटर हैं, तो आप कैसे बातें होंगे? मैं ये जाना जब ये डीएनए की बात हुई या चीज़ें हुई, अनएक्सपेक्टेड था? देखिए, बात यह है कि हसन साहब से कोई भी बात अनएक्सपेक्टेड नहीं होती। वो कभी भी कुछ भी कहीं भी कुछ भी कह सकते हैं। जो डीएनए के लिए उन्होंने अपनी बात की, तो ये उनकी ज़िंदगी और उनका मसला है। अगर वो ये कहते हैं कि जी हमने पैसे खर्च के अपने ख़ानदान का डीएनए करवाया है, तो इसमें क्या बुराई है? क्या हम अपने अब तो खैर बहुत कम हो गया, अदरवाइज़ हम अपनी लड़ी नहीं लिखते थे? क्या हम अपना शजरा नस्ब जो है वो फ़ख्र से नहीं बयान करते थे? तो अगर हसन निसार साहब ने अपने सिलसिला नस्ब के हवाले से कोई बात की है, तो इसमें कौन सी कोई ऐसी कंट्रोवर्शियल बात है? जहाँ तक हमारा ताल्लुक़ है, मेरे डीएनए का ताल्लुक़ है, तो भाई हम तो इस धरती मट्टी के लोग हैं। और मेरे माँ चौथी पाँचवीं पीढ़ी में जाके मेरा ख़ानदान हिंदू हो जाता है। मेरे बाप का नाम इसहाक, उनके बाप का नाम शरफुद्दीन, उनके बाप का नाम कामदार ख़ान, उनके बाप का नाम मलक नहार, उसके बाद हम हिंदू हो जाते हैं पाँचवीं छठी पीढ़ी में जाके। तो हम अगर हिंदू हो जाते हैं तो इसमें मुझे फ़ख्र है कि मेरे आबाओ अजदाद सदियों से इस मिट्टी का हिस्सा हैं। तो ये कोई सुपरियरिटी कम्प्लेक्स नहीं आता कि जिस तरह के आप क्या हैं एशियन ये वो और मैं
اور اب وہاں سے سر جس طرح آپ نے یعنی آپ تجزیہ کار ہیں، وہ بھی تجزیہ کار ہے، ہر ایک کا اپنا نظریہ ہے، لیکن کوئی تجزیہ کار 4-5 گیسٹ بیٹھے ہوئے ہیں اور اس میں اپنی ایک یہ ہے نا سپیریٹی، اعلیٰ درجے کا، میں اعلیٰ درجے کا اور تم جو ہے تم کیا ہو کمی کمی، جس طرح وہ کہتے ہوتے ہیں. اچھا مجھے ایک بات بتائیں، یہ جو ہم لکھتے ہیں ایثار رانا، ملک احمد، ٹھیک ہے، سہیل وڑائچ، ٹھیک ہے، تو یہ کیوں لگاتے ہیں ہم اپنے نام کے ساتھ؟ کیا بتاتے ہیں ہم دنیا کو؟ اپنی سپیریٹی بتا رہے ہوتے ہیں. اسی وڑائچ ہاں، اسی جاٹے گیا، اسی رائیاں، اسی شیخ ہاں، اسی باٹے گیا، ٹھیک ہے نا، میاں نواز شریف، میاں محمد شہباز شریف، کیوں لاندے نے سارے؟ اگر اپنی شناخت کو بتانا کوئی احساس برتری ہے تو ہمیں اپنی شناختیں ختم کر دیں گے. آپ کیا جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ الشیخ حسن نثار نصرانی یا اس طرح جو ہے لگانا کوئی بھی چاہے لگا سکتا ہے؟ بھائی اگر آپ سمجھتے ہیں، دیکھیں میں اپنے نام، میرا پورا نام ہے محمد ایثار رانا، ٹھیک ہے، ڈاکومنٹس پہ میں ایثار رانا لکھتا ہوں. اس کی ایک باریک وجہ ہے کہ میری آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اتنی عقیدت ہے، جتنا گناہ گار ہوں میں بہت گناہ گار ہوں، تو میں سمجھتا ہوں کہ میں جب اپنے نام کے ساتھ پورا لکھتا ہوں محمد ایثار رانا، اور اس کے بعد میں مارتا ہوں چولیں، اور میں اس کے بعد اپنے کریکٹر سے ثابت کرتا ہوں کہ میں گندا آدمی ہوں، تو میں بھائی اتنا بڑا وہ نہیں اٹھا سکتا اپنے ساتھ، تو میں ایثار رانا لکھتا ہوں. میں خالی ایثار لکھوں تو بات بنتی نہیں، مجھے مجبوراً رانا لکھنا پڑتا ہے تاکہ میرے نام کا کوئی بیلنس قائم رہے، قافیہ ردیف بنا رہے. ہم سارے ہی احساس برتری کا شکار ہیں، اور سوائے اس سب کانٹیننٹ میں راجپوتوں کے جتنی زیادتیاں راجپوتوں کے ساتھ ہوئیں، مرہٹے آئے، کبھی مغل آ گئے، کبھی وہاں سے افغانیوں سے اٹھ کے آ گئے، وہ آئے، اور جو یہاں کی اصل مخلوق تھی راجپوت، ہم لوگ، ہمارے آباء و اجداد، ان کو کچل کے، مار پیٹ کے، لوٹ مار کر کے چلے جاتے تھے، اور ہم انہیں کہتے ہیں ہمارے ہیروز ہیں وہ، ٹھیک ہے. اگر وہ کوئی دوسرے ملک سے آتا ہے، یہاں کسی ملک میں لوٹ مار کر کے چلا جاتا ہے تو وہ ہیرو ہے، تو پھر امریکہ بھی اپنی قوم کا ہیرو ہی ہے نا. وہ افغانستان آتا ہے، لوٹ مار کر کے چلا جاتا ہے، تو ہم تو اس دھرتی کے بچے ہیں بھائی. تو سر جب یہ بات ہو گئی، یہ کلپ وائرل ہو گیا، تب کلپ میں تو آپ سن رہے تھے، تجزیہ کاروں کا بعد میں ریئیکشن کیا تھا؟ چلے کچھ نہیں، اور دیکھیں یہی کسی بندے کے برانڈ ہونے کی نشانی ہے کہ وہ جو بولے وہ ٹاک آف دا ٹاؤن بن جائے. اینڈ حسن نثار از اے برانڈ، ٹھیک ہے. وہ جو بولے گا ٹاک آف دا ٹاؤن ہوگا، جو کہے گا وہ اس وقت کے شہر کی زبان ہوگی. یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت کسی کو یہ مقام ملتا ہے کہ وہ جو بھی کہے وہ ڈسکس ہو جاتا ہے. یعنی آپ سمجھیں ٹرینڈ جو ہے، ٹرینڈ سیٹر، ٹرینڈ تو ہے عام روٹین تجزیہ پروگرام میں، یعنی کہ کچھ بھی ہے، اگر آپ نے کوئی ایگزامپلس دینی ہے تو آپ اتنی ایکسٹرا آرڈینری ایگزامپلس بھی دے. اس میں شرمانے والی کیا بات ہے یار؟ انہوں نے اپنا ڈی این اے کرایا، اپنی اصل پہچان لی. یا تو میں ایسے بے شمار لوگوں کو جانتا ہوں جن کا رنگ چٹا ہوتا ہے تو اپنے ساتھ بٹ پاکستان کی کر رہے ہیں. نہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو ہم لکھتے ہیں غزنوی اور کیا نام ہے سہروردی، نہیں، اور وہ ٹپیکل جو ہم سید بہت سارے لوگ اپنے نام کے ساتھ لگاتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ابدالی، اور یہ وہ، تو یہ کہاں کس چیز کا، ہاں کس کا پراؤڈ بتا رہے ہوتے ہیں کہ اپنے آپ کو کیا بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم کہاں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں. یعنی آپ جسٹیفائی کر رہے ہیں. ڈیفینیٹلی میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بالکل صحیح کیا. اس منافقت زدہ ماحول کے اندر کوئی بندہ اگر سچ بولتا ہے تو وہ بھی برداشت کرنا بہت مشکل ہوئی. عمران خان کی طرح دیکھو، کوئی اس سلسلے میں اگر آپ کے سوالات ہوئے تو ان سے لازمی پوچھیں گے. بہرحال ان کا یہ کہنا ہے کہ سائفر کی پٹاری سے کچھ نہیں نکلنے والا، یہ 2-3 دن کی بات ہے، معاملہ رفع دفع ہو جائے گا، اور عمران خان کے بیانی کو اتنا فرق نہیں پڑنے والا. اس کے علاوہ حسن نثار صاحب کے ڈی این اے کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہ تو پروگرام میں انہیں مرشدی کہتے ہیں، اور جب مرشدی کہتے ہیں تو پھر بات ہی ختم ہو جاتی ہے، اور وہ کہتے ہیں ان کی اپنی لائف ہے، ڈی این اے کروا لیا چیک تو ٹھیک ہے، وہ ان کی مرضی ہے، یہاں پر کون سا کوئی قانون یا چیزیں ہیں تو مزید معاملات. تو بہت شکریہ سر وقت دینے کا.